बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। एक दिन हज़रत बाबा फ़रीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह दरख्त के नीचे अपने साथियों और मरीदों से महव गुफ्तगू थे कि एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे हुए इधर आ निकली। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने रस्म दरवेशी के मुताबिक इस बुत परस्त औरत की खैर आफ़ियत दरियाफ़त की। हिंदुओं की नज़र में वो एक नीच ज़ात से तअल्लुक़ रखने वाली औरत थी, इसलिए कोई शख्स भी इससे इंसानी लहजे में गुफ्तगू नहीं करता था। आज जब इसने एक दूसरे मज़हब के मानने वाले बुज़ुर्ग शख्स की तरफ से बराबरी का सलूक देखा तो अपनी हालत ज़ार बयान करने लगी। मेरा तअल्लुक़ अजोदन में बसने वाली गवालों के ख़ानदान से है। बाप दादा दूध फ़रोख्त करके अपना पेट पाला करते थे। मेरा शौहर मर चुका है और मैं बरसों से दूध फ़रोख्त करके अपने बच्चों की परवरिश कर रही हूँ। पहले ज़िंदगी पुरसकून थी, मगर कुछ दिनों से एक अजीब व गरीब मुसीबत का शिकार हूँ। ये कहकर गवालन औरत इधर उधर देखने लगी जैसे वो किसी से खौफज़दा हो। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने औरत की ज़हनी कशमकश को महसूस करते हुए फरमाया, तुम बेखौफ ख़तर अपने दिल की बात कह डालो। हम लोग मुसलमान होते हुए भी तुम्हारे गमगुसार हैं। हमारा मज़हब दुनिया के हर मज़लूम की हमायत करता है। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की शफ़क़त व मोहब्बत का मुज़ाहरा देखकर हिंदू औरत ने वो राज कह डाला जिसे बयान करते हुए इसकी ज़बान काँप रही थी। कुछ दिन से ऐसा हो रहा है कि यहाँ के चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं। वो रोज़ाना मुतालबा करते हैं कि सारा दूध इन्हें दे दिया जाए। कुछ दिन तक तो मैंने ऐसा ही किया, मगर जब इनसे दूध की कीमत तलब की तो जोगियों ने बड़ी बेरहमी से जवाब दिया कि वो लोग जो चीज़ ख़रीदते हैं इसकी कीमत अदा नहीं करते। मैंने आइंदा दूध देने से इनकार कर दिया तो वो लोग शाप बद्दुआ देने लगे कि अगर हमें दूध नहीं देगी तो तेरा दूध इस काबिल नहीं रहेगा कि कोई दूसरा ख़रीद सके। मैंने जादूगरों की इस धमकी को कोई अहमियत नहीं दी और वापस चली आई। फिर जब दूसरे दिन दूध फ़रोख्त करने गाँव गई तो मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही जब दूध के तमाम बर्तन कीड़ों से भरे हुए थे। मैंने उसे इत्तेफाक समझा, मगर दूसरे दिन भी यही वाक़या पेश आया। मजबूर होकर मैं दोबारा उन जोगियों के पास गई और उनसे रो रो कर इल्तिजा की कि निसफ़ दूध वो ले लें और बाकी मेरे बच्चों के लिए छोड़ दें, मगर उन ज़ालिमों पर मेरी गिरयावज़ारी का कोई असर नहीं हुआ। फिर एक दिन इन जादूगरों के चेले मेरे घर आए और बड़े सफारकाना अंदाज में कहने लगे कि गुरु का हुक्म है कि अगर तू हमें दूध फराहम नहीं करेगी तो पहले तेरे सारे जानवर मर जाएंगे, फिर हम तेरे बच्चों को अपनी कहर व गज़ब का निशाना बनाएंगे। तो तू जिन बच्चों की खातर दर बदर भटकती है वो कुछ दिन बाद इस दुनिया में नहीं रहेंगे। आखिर बच्चों की मोहब्बत ने मुझे मजबूर कर दिया। मैं कई माह से इन ज़ालिमों को दूध फराहम कर रही हूँ और गाँव वालों से कर्ज़ लेकर अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रही हूँ। आखिर गाँव वाले भी कहाँ तक कर्ज़ देंगे। ये कहकर दूध फरोश औरत अपने दामन से आंसू खुशक करने लगी। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक मज़लूम औरत के दुखों की दास्तान सुनकर फरमाया, सब्र करो, तुम्हारी मुसीबत के ये दिन गुजरने ही वाले हैं। अचानक दूध फरोश औरत घबराए हुए लहजे में कहने लगी, खैर मेरी तो जिस तरह गुजर जाएगी, मगर तुम लोग बहुत शरीफ हो। आज तुम्हें इन दरख्तों के नीचे देखा तो चली आई। मेरी तरह तुम लोग भी गरीब हो। मैं तुम्हें ये बताने आई थी कि कहीं वो जालिम जादूगर इधर का रुख ना करें और फिर तुम इनके जफाकारियों का निशाना बन जाओ। औरत की सादा दिली काबिल दीद थी। वो अपनी परेशानियों को भूलकर दरवेशों को जादूगरों के मुमकिन अक़दाम से बचाने आई थी। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह उस दूध फरोश औरत के खलूस से बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। तुम एक सादा दिल औरत हो, हम फ़कीराने बेनवा तुम्हारे इस खलूस को हमेशा याद रखेंगे। वैसे तुम भी याद रखो कि जब तक अल्लाह ताला की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर ना बन जाए, इस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत उसे ज़रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगियों और जादूगरों के बजाय अपने दिल में खुदा का खौफ पैदा कर लो तो तुम खुद भी महफूज रहोगी, तुम्हारे बच्चे भी और तुम्हारे जानवर भी महफूज रहेंगे।
تم بھگوان کی بات کر رہے ہو؟ دودھ فروش عورت نے حیرت زدہ لہجے میں کہا، میں تو اسے روز ہی یاد کرتی ہوں مگر میرے دکھوں میں کوئی کمی نہیں آتی۔ تم جس بھگوان کی پوجا کرتی ہو وہ تو خود ایک بے جان مجسمہ ہے جو اپنی جگہ جنبش بھی نہیں کر سکتا، وہ کسی انسان کے کیا کام آئے گا؟ میں جس خدا کی بات کر رہا ہوں وہ اپنی ذات میں تنہا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، اور اس قدر قدرت والا ہے کہ ساری دنیا کے انسان مل کر بھی اس کے فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتے۔ تم اسی خدا کو پکارو، وہ تمہیں ان دو چار شرپسند جوگیوں سے نہیں دنیا بھر کے ستمگروں سے نجات دے گا۔ ابھی حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اس ہندو عورت سے یہ گفتگو کر ہی رہے تھے کہ سامنے سے عجیب حلیے کے لوگ آتے ہوئے نظر آئے۔ جیسے ہی آنے والوں پر عورت کی نظر پڑی وہ دہشت زدہ ہو کر حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگی، یہ انہی جادوگروں کے چیلے ہیں۔ آج مجھے تمہارے پاس کچھ دیر ہو گئی تو یہ میری تلاش میں یہاں تک آن پہنچے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے عورت کو خوف زدہ دیکھ کر فرمایا، تم میری مہمان ہو اس لیے تمہیں ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں، میں خود ان لوگوں کو جواب دے دوں گا۔ جادوگروں کے چیلوں نے آتے ہی غضی و غضب کا مظاہرہ کیا اور قہرناک لہجے میں عورت سے کہنے لگے، تو یہاں آرام سے بیٹھی باتیں کر رہی ہے اور گرو جی دودھ کا انتظار کر رہے ہیں، آج تیری خیر نہیں، اسے میں نے روک لیا تھا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے جوگیوں سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا، تم بھی بیٹھو۔ ابھی فضا میں ایک مرد خدا کے الفاظ کی گونج باقی تھی کہ جوگیوں پر سکتہ طاری ہو گیا اور وہ اس طرح زمین پر بیٹھ گئے جیسے کسی غیبی ہاتھ نے انہیں زنجیریں پہنا دی ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی آئی۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے بھی فرمایا، بیٹھ جاؤ، اور وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے۔ الغرض گرو نے اپنے تمام چیلوں کو بھیجا اور وہ سانپ کے سانپ اس طرح بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی طاقتور مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر میں جوگیوں کا گرو اپنے چیلوں کو ڈھونڈتا ہوا ادھر آ نکلا، تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو نے غضبناک ہو کر اپنے شاگردوں کی طرف دیکھا، انہیں میں نے قید کر لیا ہے، اب یہ کہیں نہیں جا سکتے۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کون ہے اس دنیا میں جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غرور و تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا اور پھر بلند آواز میں اپنے منتر پڑھنے لگا، اب تیرا کوئی منتر نہیں چلے گا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کفر کے دن پورے ہو چکے۔ گرو پر ہذیانی کیفیت طاری ہو چکی، وہ چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا، بدی کی تمام طاقتوں کو پکارتا رہا مگر آج کوئی اس کا مددگار نہیں تھا۔ آخر گرو نے حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا، تیرے شاگردوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تو انہیں لے کر یہاں سے دور چلا جا۔ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے پرجلال لہجے میں فرمایا، اگر آئندہ تو نے مخلوق خدا کو تنگ کیا تو پھر تجھ پر خدا کی زمین تنگ ہو جائے گی۔ گرو بہت دیر تک حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگتا رہا اور پھر اپنے چیلوں کو لے کر اجودن کی حدود سے نکل گیا۔ گرو کے جانے کے بعد حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ اسی جگہ پر اقامت گزین ہو گئے اور پورا قصبہ آپ کی اس کرامت کے شور سے گونجتا رہا۔ نتیجن سینکڑوں بت پرست حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اجودن میں یہ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی روحانی فتح تھی۔